जहां जहां हमारी हुकूमतें अब भी बरकरार हैं वहां सिपाही भर्ती किए जाएं। उन्हें एक साथ तरबियत दी जाए ताकि 50-60 हज़ार फौजियों का एक लश्कर तैयार हो जाए। इस लश्कर से मौसम सरमा के पूरे ज़माने में जंगी मशक़ें कराई जाएं और किसी एक सिपा सालार की कमान में मैदान जंग में उतारा जाए। आपके ख्याल में ये एक सिपा सालार कौन हो सकता है? खदीजा चौंक उठी। कासिम बेग ने फौरन ही बाबर की तरफ देखा। उस पर यह बखूबी वाज़ेह था कि मुजव्वज़ा लश्कर का मुमताज़ तरीन सिपा सालार सिर्फ बाबर ही हो सकता था। खुद बाबर भी इस बात को जानता और यही चाहता भी था, लेकिन ज़माना कदीम ही से यह हकीकत वाज़ेह चली आ रही थी कि फ़ौज जिसके काबू में होती है वही हुकूमत भी करता है। मुश्तरका फ़ौज का सालार बाबर को हरगिज़ नहीं बनाया जा सकता था। खदीजा ये कभी भी गवारा नहीं कर सकती थी कि उसके बेटे के सिवा कोई और हुकूमत करे। बाबर खदीजा बेगम को मुतमईन करने के लिए कह सकता था कि सिपा सालार मुजफ्फर मिर्ज़ा बन सकते हैं और वो खुद मुजफ्फर मिर्ज़ा का मुशीर ख़ास, लेकिन दीवान खाने में दूसरे बादशाह बदियुज़्ज़मां का वज़ीर ज़ुन्नून बेग भी मौजूद था। भाइयों का बाहमी तनाज़ा वैसे ही काफ़ी बढ़ चुका था। सिपा सालार कौन होगा इसका फैसला ताजदार बरादरान को करना चाहिए। ज़ियाफ़तों का सिलसिला बंद करके मुल्क की हिफाजत पर तवज्जो मबजूल करनी चाहिए। इस वक्त तो एक एक दिन बेहद अहमियत रखता है मलके आलिया। खदीजा बेगम ने बोरंदोक बेग और ज़ुन्नून की तरफ देखा जैसे उनकी राय मालूम करना चाहती हो। ज़ुन्नून बेग ने अपनी भवें सुकोड़ कर, जिससे उनके बाल खड़े हो गए, बाबर पर नजरें जमाते हुए कहा, ये कि हमारे मेहमान आला हजरत मिर्जा ने हमें शैबानी खान की चालों और उसकी ताकत से आगाह कर दिया, जाहिर है कि एक अच्छी बात है, लेकिन मुझे यकीन है कि अगर शैबानी खान से खुरासान में कदम रखने की हिमाकत सरजद हुई तो जिस तलवार से उसने मावरन नहर को फतह किया है उसे यहाँ तोड़ दिया जाएगा। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ और मुझे इस पर पूरा यकीन है। मलका आलिया के घबराने और खौफजदा होने की कोई वजह नहीं है। ज़ुन्नून बेग की ये बात जैसा कि साफ जाहिर हो रहा था खदीजा बेगम को बहुत पसंद आई। मोहतरम बेग, खुदा करे कि शैबानी की तलवार तोड़ दिए जाने से मुताल्लिक आपकी पेशगोई दुरुस्त साबित हो, लेकिन आपके ऐसा सोचने के लिए कोई बुनियाद भी है? बाबर ने इस बार पुरमुतहय्यर होकर पूछा कि ये लोग इतने ज्यादा सादा लो और ऐसे शेखी बाज हैं। ये ख्याल सिर्फ मेरा ही नहीं मोहतरम मिर्जा, हरात के मुअज़्ज़ज़ औलिया और शयूख भी यही राय रखते हैं। ज़ुन्नून बेग ने झिझकते हुए खदीजा बेगम को इल्तिजा भरी नजरों से देखा, जो अज़राह करम मुस्कुराई और वजाहत करने लगी। मेहमानाने अजीज, हमारे हरात में एक बहुत ही मशहूर बुजुर्ग रहते हैं जो कुतुब कहलाते हैं। उन्होंने अब तक जितनी भी पेशगोइयां की हैं सब सच्ची साबित हुई हैं। मोहतरम ज़ुन्नून बेग के वजीर बन जाने के बाद इन बुजुर्ग को बशारत दी गई कि शैबानी खान की तलवार को ज़ुन्नून बेग ही तोड़ेंगे। हमारे यहाँ के काबिल एहतराम नजूमियों ने सितारों के हुक्म से इस पेशगोई की तस्दीक भी कर दी। खदीजा बेगम अब खुलकर मुस्कुराईं और बाबर को लगा वो इस दानिशमंद वजीर का खुलेआम मजाक उड़ा रही हैं। इसके बाद हमारे शयूख ने ज़ुन्नून बेग के शाने पर पड़ा हुआ गंडा बांध दिया था और इन्हें एक लक़ब अता किया, हज़बरल्लाह। हज़बरल्लाह शेर खुदा, हमेशा फतह हासिल करने वाला। बाबर जानता था कि बहुत से अरबी अल्फाज कई कई मानी रखते हैं, नीज ये कि हरबज शेर ही को नहीं बल्कि मोटी ठोस चीज को भी कहते हैं। उसने सोचा कि अरबी के लक़ब भी कितने पुरफरेब होते हैं और उसके होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट बिखर गई। भला इस बात पर कौन शक कर सकता है कि मोहतरम ज़ुन्नून बेग सही मानों में हज़बरल्लाह हैं। और मलिका आलिया ने भी शयूख और पीराने दाना की पेशगोई का तज़किरा बहुत ही बरवक्त किया है। मुझे वो दिन याद आ रहा है जब मैं सरपल में सिर्फ अपनी ताकत के भरोसे पर शैबानी से खुले मैदान में टक्कर लेने के लिए निकल खड़ा हुआ था। मोहतरम कासिम बेग भी वहाँ मौजूद थे और इस बात की तस्दीक कर सकते हैं। उस मौके पर ऐसे ही पीरों और नजूमियों में से एक ने मुझसे कहा था, खुशबख्ती के 8 सितारों का साया अभी आपके सर पर है। अगर आप कल मैदान जंग में उतरेंगे तो फतह आपके कदम चूमेगी। अफसोस कि उसने मुझे हज़बरल्लाह का लक़ब अता नहीं किया था। मैंने इस लक़ब के बगैर ही कुमक का इंतज़ार किए बगैर ही अपनी फौज मैदान जंग में उतार दी और शिकस्त खा गया क्योंकि अकेला था। बाबर ने किसी तंज के बगैर कहा, और अपनी इस गलती का खमियाजा आज तक भुगत रहा हूँ। खदीजा बेगम के चेहरे पर उदासी छा गई, होंठ भिंच गए, लेकिन ज़ुन्नून बेग ने बड़े तकब्बुर के साथ बाबर की बात की मुखालफत की। मोहतरम मिर्जा, हमारे हरात के पीर आपके समरकंद के नजूमियों जैसे नहीं हैं। हरात जैसे अजीम शहर में सरपल वाली गलती न दोहराई जाएगी, अक्ल का अंधा कहीं का। बाबर ने सोचा। बोरंदोक ने वजीर को, जो आपे से बाहर हुआ जा रहा था, पुरसुकून करने की कोशिश की। मोहतरम ज़ुन्नून बेग, हमारे जीजा मेहमान हमारी खैरखाही के जज्बे से इतनी दूर यहाँ तक तशरीफ लाए हैं। हमारे हालात वाकई बहुत पुरखतर हैं और ये भी सच है कि हमें शैबानी खान से टक्कर लेने की फिक्र करनी चाहिए। इस मामले में ताखीर की जरा भी गुंजाइश नहीं।
खदीजा बेगम ने उस वक्त दोनों बहस करने वालों में से किसी की भी तरफदारी न करने और उन्हें नरमी से कायल करने का फैसला किया। जी हुर्मत जुन्नून बेग, आपको बखूबी एहसास होना चाहिए कि वाकई हम लापरवाही नहीं बरत सकते, और हमारे बोजंदूक बेग को ये नहीं भूलना चाहिए कि बार बार शिकस्त खाने वाले को खतरात के मामले में राई का पहाड़ बनाने की आदत पड़ जाती है। हमारे अजीम मेहमान भी यही कर रहे हैं। मिर्जा साहिब, आप जरूरियात से ज्यादा परेशान ना हो। अगर शहबानी खान ने हरात पर हमला करने की हिमाकत की तो उसे नतीजतन अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। मुझे हैरत होती है कि खदीजा बेगम जो जमाने के इतने नशीबो फराज देख चुकी हैं, पीरों और चापलूस नजूमियों पर एतबार कर रही हैं। बाबर ने अगले रोज बदियुज़्ज़मा मिर्जा से कहा। बदियुज़्ज़मा ने जो शक्ल सूरत और आंखें सकोड़ने की आदत के एतबार से बिल्कुल अपने वालिद हुसैन बेकरा पर पड़ा था, नफरत भरी मुस्कुराहट के साथ कहा, हैरत का है कि कुछ भी कहिए, औरत हमेशा औरत ही रहती है। औरत की अक्ल तो गुद्दी में होती है, मगर इस कोताबीनी के नतीजे में तो सर पर बहुत बड़ी बला नाजिल हो सकती है। लेकिन कर ही क्या सकते हैं, उन्हीं की पुरफरेब साजिशों से तो मेरे लख्ते जिगर मोमिन मिर्जा को कत्ल कर दिया गया था। मोहतरम हुक्मरां, इस तकलीफ दे गलती को तो अब फरामोश ही कर दीजिए, क्योंकि कहा जाता है कि उस वक्त आपके वालिद मरहूम नशे में थे। कभी भी नहीं फरामोश कर सकता। मेरे वालिद मरहूम का इसमें जरा भी कसूर न था। सुल्तान साहिब करान अपने पोते से बेहद मोहब्बत करते थे। उसके अशार तक उन्हें ज़बानी याद थे। वो मुझसे भी बहुत मोहब्बत करते थे। उनके नज़दीक सिर्फ मैं ही वली अहद था। खदीजा बेगम ही दोनों में दुश्मनी कराने के तरीके तलाश करती रहती थी। जब मोमिन मिर्ज़ा, उनके बेटे और अफसोस कि मेरे सुतेले भाई मिर्ज़ा मुजफ्फर से लड़ते हुए कैद कर लिए गए थे, तो वो किसी गैर की कैद में थोड़ी, अपनी चचा की कैद में थे। लेकिन खदीजा बेगम को जिस तरीके की तलाश थी वो उन्हें मिल गया। उन्होंने मदहोश सुल्तान के हुक्म से मोमिन मिर्ज़ा को कत्ल करवाया और इस तरह मुझे और वालिद मरहूम को एक दूसरे का जानी दुश्मन बना दिया। इसके बाद मेरे बजाय खदीजा बेगम के बेटे मुजफ्फर मिर्ज़ा को वली अहद बना दिया गया। मौजूदा सूरत हाल इन्हीं चालबाज खातून के करतूतों का नतीजा है। मैं जानता हूँ कि वो मुझे आर्जी तौर पर बर्दाश्त कर रही हैं, मुनासिब मौके की तलाश में हैं ताकि मुझे ठिकाने लगाकर मुजफ्फर मिर्ज़ा को हरात का वाहिद हुक्मरां बना दें। बाबर ने बदियुज़्ज़मा की तवज्जो शहबानी खान की तरफ मबजूल कराने के इरादे से पूछा कि क्या उसे खान के बारे में कोई खबर मिली है। खान ख्वारज़म पर कब्जा करके समरकंद लौट गया है, यानी अब खुरासान की बारी है। अब वो खुरासान पर हमलावर होगा। बाबर ने यकीन के साथ कहा, फौरन ही हमला कर देगा। ख्वारज़म पर लश्कर कशी के बाद साल 2 साल आराम न करेगा क्या? बाबर ने सोचा, तो हरात का ये दूसरा बादशाह भी बिल्कुल बेखबर ही है। इसके पास तो जैसा कि साफ जाहिर हो रहा है शहबानी के यहाँ की खबरें लाने वाले मुखबर तक नहीं है। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। दोनों भाई अपने मुखबरों के जरिए एक दूसरे की सरगर्मियों पर नजर रखे हुए हैं। इन्हें खानदान तैमूरी के जानी दुश्मन शहबानी से भला क्या वास्ता। और बाबर ने उस अंधेपन पर मुतहय्यर होकर बदियुज़्ज़मा को एक बार फिर समझाने की कोशिश की। मैं अपने जाती तजर्बे की बिना पर जानता हूँ हुक्मरां, शहबानी खान कितना दूरअंदेश और मक्कार है। मुझे इस बारे में जरा भी शक नहीं कि खान के जासूस दरवेशों या सौदागरों के भेस में हरात आते रहते हैं और उनके जरिए उसे समरकंद में यहाँ की सारी खबरें मिलती रहती हैं। बदियुज़्ज़मा ने अपनी लापरवाही पर बाबर के इस मख्फी तंज को महसूस किया, लेकिन उसे मजाक में टाल दिया। अरे मिर्जा साहिब, आपके जासूसों ने समरकंद से कुछ नई खबरें भेजी हैं क्या? यकीन मानिए कि मैं जितनी इज्जत अपने वालिद की किया करता था उतनी ही आपकी भी करता हूँ। मैं आपका मेहमान हूँ। अपने जाती तजर्बे की बिना पर यह अर्ज कर रहा हूँ कि शहबानी अपने दुश्मनों की लापरवाही से फायदा उठाने में ताक है। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होता कि शहबानी उस पर हमला कर देगा, लेकिन शहबानी एक लश्कर कशी के बाद मकबूजा इलाके में अपनी थकी हुई फौज को छोड़कर फौरन ही दूसरे और ताज़ादम लश्कर के साथ किसी और जगह हमला कर देता है। उसके हमले की तवक्को न करने वाला फौरी तौर पर अपनी ताकत को मुजतमे नहीं कर पाता। शहबानी की सारी ताकत इस बात में मुज़मिर है कि वो अपने सारे भाइयों और रिश्तेदारों को जो उसकी कुछ भी मदद कर सकते हैं साथ लेकर लड़ता है। ऐसे दुश्मन से साबका पड़ा है तो खानदान तैमूर के तमाम हुक्मरानों को चाहिए कि अपने इख्तलाफात और झगड़ों को भूल जाएं। अगर हम सब मुत्तहिद न होंगे, एक सिपा सालार की कमान में जंग की तैयारियां न करेंगे तो हम मुसीबत में फंस जाएंगे। एक सिपा सालार की कमान में क्या मतलब? कौन होगा मिर्जा साहिब? बाबर पर अब पूरी तरह वाजे हो गया कि दोनों भाई यही सोच रहे हैं, अगर मैं न बन सकूं तो दूसरा भी न बन पाए। खा वो सल्तनत जिसके लिए दोनों में खींचातानी जारी है, उन दोनों या उनके चचेरे भाई बाबर के कब्जे में रहने की बजाय
اگر قسمت کو یہی منظور ہو تو کسی غیر کے قبضے میں ہی کیوں نہ چلی جائے؟ تو آپ دونوں میدان جنگ میں بھی الگ الگ ہی اترنا چاہتے ہیں کیا؟ بابر نے پوچھا۔ اور کیا صورت ہو سکتی ہے؟ دونوں کی فوجیں اور عمرا الگ الگ ہی تو ہیں۔ مظفر مرزا پر مجھے ذرا بھی اعتبار نہیں۔ آپ کے ساتھ البتہ میں کسی بھی جنگ میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ میرے عزیز مہمان، آپ ہرات میں ٹھہر جائیے، میرے سپہ سالار بن جائیے، جس چیز کی بھی ضرورت ہو فرمائیے، انتظام کر دیا جائے گا۔ دونوں بھائی اگر کسی بات پر متفق تھے تو صرف اپنی اس خواہش کے سلسلے میں ہی کہ فن حرب کا ماہر بابر اپنے سپاہیوں اور بیگوں کے ساتھ ہرات میں ٹھہر جائے اور وہ خطرے کی گھڑی میں شیبانی کے خلاف محض اسی کے ساتھ مل کر میدان جنگ میں اترے، دوسرے بھائی کے ساتھ نہیں۔ بابر کو حسین بیقرہ کے بیٹوں کا یہ مشترکہ اقدار اس کشتی جیسا معلوم ہوا جس کے پیندے میں سوراخ ہو گئے ہوں۔ اس نے سوچا ایسی کشتی پر آخر کیوں سوار ہو جاؤں جس کا غرقاب ہونا یقینی ہے۔ فضل الدین آخر کار ہمت کر کے بابر سے ملاقات کے لیے انسیہ آیا۔ محل میں نماز ظہر کے بعد عموماً سناٹا چھا جاتا تھا، لیکن اس روز ایسا نہیں ہوا تھا۔ سپاہیوں اور خدمتگاروں کی بھاگ دوڑ سے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی طویل سفر کی تیاریوں میں مصروف ہوں۔ اسے طاہر جو خاصا متفکر اور مصروف نظر آ رہا تھا، کمروں کے درمیانی گزرگاہ میں ملا۔ خدا کا شکر ہے کہ آپ خود ہی آگے مامو جان، اس نے فضل الدین سے کہا۔ کیوں، کیا بات ہے؟ یہاں یہ بھاگ دوڑ کیسی؟ صرف آپ ہی کو بتا سکتا ہوں کہ ہم لوگ کل صبح ہرات سے جا رہے ہیں۔ کابل؟ جی ہاں، لیکن شاہ برادران کو اس کی بھنک بھی نہ لگنی چاہیے، طاہر نے چپکے سے کہا۔ ان سے تو صرف یہ کہا گیا ہے کہ ہم لوگ سردیاں گزارنے کے لیے شہر سے باہر جا رہے ہیں۔ فضل الدین کے شانے اچانک کچھ جھک سے گئے اور اس نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں ایک بار پھر بے یارو مددگار یتیموں کی طرح چھوڑ کر جا رہے ہو؟ سردیاں ختم ہوتے ہی آپ بھی کابل آ جائیے گا۔ خود مرزا بابر نے بھی گزشتہ ملاقات کے دوران آپ سے فرمایا تھا کہ کابل آ جائیے۔ ارے بھانجے، نئی جگہ جانا کوئی ہنسی کھیل تھوڑی ہے، مہینے بھر بلکہ پورے 40 دنوں کی مسافت ہے۔ بیوی بچوں والا آدمی ہوں۔ پھر فضل الدین اداس سا بابر سے ملنے گیا۔ بہت ہی کشادہ کمرے کے جو کبھی نوائی کے دیوان خانے کا کام دیتا تھا، طلائی ملمے والے نقشی دروازے پر پہرے دار کھڑا ہوا تھا۔ اسے شاید علم تھا کہ فضل الدین ملاقات کے لیے آنے والا ہے، کیونکہ وہ اندر گیا اور فوراً ہی باہر آ کر فضل الدین کے لیے دروازہ پوری طرح کھول دیا۔ فضل الدین نے دیوان خانے میں بابر سے مصروف گفتگو افراد کو دیکھتے ہی پہچان لیا۔ وہ 45 سالہ شاعر محمد سلطان سے جو اکثر نوائی سے بات چیت کیا کرتا تھا اچھی طرح متعارف تھا۔ محمد سلطان کے پاس ہی پالتی مارے ماہر خطاط سلطان علی مشہدی بیٹھا ہوا تھا۔ بابر کے دائیں طرف کمال الدین بہزاد اور خواند میر بیٹھے تھے۔ بابر فضل الدین کے استقبال کے لیے گدے پر اٹھ کھڑا ہوا۔ دوسرے افراد بھی کھڑے ہو گئے۔ میر عمارت نے نیم دائرے کی سب سے الگ تھلگ جگہ پر بیٹھنا چاہا، لیکن خواند میر جو ملاقاتیوں میں بابر کو چھوڑ کے سب سے کم عمر تھا، بولا، آپ ہمارے زیجا مہمان کے ہم وطن ہیں، اور اس نے فضل الدین کو بابر کے قریب ہی اپنے اور بہزاد کے درمیان بٹھا لیا۔ خواند میر نے گفتگو کا سلسلہ جس میں میر عمارت کی آمد سے خلل پڑ گیا تھا فوراً ہی جاری کر دیا۔ قسمت کے مذاق بھی کتنے عجیب و غریب ہوتے ہیں علی جا۔ آپ تو ہرات میں فنون کی ترقی اور یہاں کے ممتاز اہل علم و فن سے بہت متاثر ہوئے ہیں، لیکن خود ہمیں اس بات کا افسوس ہے کہ موجودہ ہرات میں آپ کے جیسا اعلیٰ تعلیم یافتہ اور باصلاحیت حکمراں نہیں ہے۔ دونوں حکمراں بھائی بابر کا بہت پرتپاک خیر مقدم کر چکے تھے، اس لیے بابر نے ان کے وقار کو ٹھیس پہنچانے سے گریز کیا۔ میرے خیال میں تو موجودہ ہرات کے حکمران بھی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ بہزاد کے دبلے پتلے تیکھے ناک نقش اور خوبصورت کچی داڑھی والے چہرے پر شرارت آمیز مسکراہٹ پھیل گئی۔ جی ہاں عالم پناہ، ہرات میں آج کل تعلیم کا تو خیر کچھ پتہ نہیں، پر روشنی بہت زیادہ ہے۔ اور مصور نے بابر کی طرف دیکھا۔ جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا ایک بادشاہ آفتاب ہے تو دوسرا مہتاب۔ ان دنوں ہرات میں ایک نظم بہت مقبول ہے جس سے کچھ اس طرح کا خیال ظاہر کیا گیا ہے، حسین بیقرہ اصلی بادشاہ تھے، اصلی جنگوں میں فتوحات حاصل کیا کرتے تھے، ان کے بیٹے 2 تختوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک کہتا ہے میں مہتاب ہوں، دوسرا کہتا ہے میں آفتاب ہوں، دونوں میں شب و روز یہی مقابلہ جاری رہتا ہے۔ ان کی باہمی کشاکش شطرنج کھیلتے ہوئے 2 بادشاہوں کی یاد دلاتی ہے۔ یہ دونوں اپنے والد کے نقش قدم پر نہیں چل رہے ہیں، یہ تو نقلی بادشاہ ہیں، محض شطرنج کے مہرے۔ بابر غیر ارادی طور پر مسکرا دیا۔ واقعی دونوں بھائیوں کی عداوت شطرنج کی بازی جیسی ہی ہے۔ مصیبت تو یہ ہے، خواند میر نے کہا جو ایک بار بھی نہیں مسکرایا تھا، کہ اپنے اس کھیل میں یہ لوگ خراسان کو ہارتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ بات انہیں کسی بھی طرح سمجھائی نہیں جا سکتی۔ شاعر محمد سلطان کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ سمجھائی تو ضرور جا سکتی ہے، لیکن باتوں سے نہیں، شمشیر سے۔ خواند میر نے گھبرا کر دروازے کی طرف دیکھا۔
ہرات کے بادشاہوں کے معتبر افراد جو کسی زمانے میں بڑی مہارت کے ساتھ نوائی پر نظر رکھتے تھے اب بابر کی باتیں بھی چھپ کر سن سکتے تھے۔ سلطان علی مشہدی نے گفتگو کا رخ اس خطرناک موضوع سے موڑنے کے لیے اپنے سامنے رکھے ہوئے چرمی جزدان سے کچھ کاغذ نکالے۔ یہ خادم عظیم مہمان کی کچھ غزلیں نقل کر کے لایا ہے۔ ریشم جیسے چکنے ان اوراق کو سب نے باری باری ہاتھوں میں لے کر دیکھا۔ واقعی بڑی شاندار کتابت تھی۔ باریک باریک حروف خوش نویس کی مہارت اور نفاست پسندی کے آئینہ دار تھے۔ خواندمیر پہلی غزل پر نظر ڈالتے ہی حیرت سے کہہ اٹھا، نہ ملا جاں کے سوا یار وفادار کوئی، نہ ملا دل کے سوا محرم اسرار کوئی، سیکھ لے اب تو بنا یار کے جینا بابر، خوب کی سیر جہاں پر نہ ملا یار کوئی۔ بہت خوب۔ بہزاد نے بابر کو ستائشی نظروں سے دیکھا۔ آپ نے بالکل بجا فرمایا ہے عالی جاں، انسان کو خود اپنے اوپر ہی اعتبار کرنا چاہیے، صرف خود سے ہی امیدیں وابستہ کرنی چاہیے۔ شاعر محمد سلطان کو ایک دوسری غزل کے مطلع پسند آ گیا جسے اس نے بڑے جذباتی انداز سے پڑھا۔ مجھ کو تم جیسا جفاکار ملے یا نہ ملے، تم کو مجھ جیسا وفادار ملے یا نہ ملے۔ فضل الدین نے ٹھنڈی سانس بھر کر دھیرے سے کہا، یہ شعر تو میرے درد کی بھی ترجمانی کر رہا ہے۔ بابر کو داد و تحسین سے جھیمپ سی محسوس ہوئی۔ عزیز دوستو، میں پروردگار کا شکر گزار ہوں کہ مجھے آپ جیسے سخن فہموں سے ملاقات اور گفتگو کا موقع ملا۔ اس کی آواز غیر فطری ہیجان سے معمور تھی۔ آپ کو میرے الٹے سیدھے مصرے پسند آئے تو اس میں مجھ سے کہیں زیادہ ہاتھ خوش نویسی کے حقیقی استاد مشہدی صاحب کے بے مثل فن کا ہے۔ اجازت ہو تو میں آپ سب کو یادگار کے طور پر اپنی غزلوں کا خاص طور سے نقل کیا ہوا ایک ایک ورق نظر کر دوں۔ آپ تو حقیقی شاہانہ انداز سے ہمیں تحفے عطا کر رہے ہیں۔ خواندمیر اپنی مسرت کو چھپا نہ سکا۔ پھر خواندمیر، بہزاد اور محمد سلطان نے شاعر اور خوشنویس دونوں کو خراج تحسین پیش کرنے کی علامت کے طور پر اپنے ہاتھوں کے ورق کو کسی مقدس اور عزیز شے کی طرح آنکھوں سے لگایا۔ بابر نے آخری ورق فضل الدین کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، آپ اور ہم صرف ہم وطن ہی نہیں بلکہ دونوں کا درد بھی ایک ہی ہے۔ فضل الدین نے غزل کے ورق کو لے کر آنکھوں سے لگایا اور بڑے مخلصانہ اور جذباتی لہجے میں جواب دیا، مجھے یقین ہے کہ ہرات میں نقل کی جانے والی یہ غزل جلد ہی سمرقند اور ادغان تک پہنچ جائے گی۔ خدا کرے کہ انہی غزلوں کے پیچھے پیچھے ہمارے بادشاہ اور ہم سب کو جو وطن سے دور زندگی گزار رہے ہیں وطن واپس ہونا نصیب ہو، آمین۔ بابر نے قاسم بیگ کو طلب کیا اور سلطان علی مشہدی کو طلائی بٹنوں والا زری چوغا پہنایا۔ جہاں پناہ خواندمیر نے کہا، خدا کرے کہ آپ کے نیک اور عظیم منصوبے پورے ہوں، میر علی شیر کی عظیم روح ہمیشہ آپ کے حوصلے بڑھاتی رہے۔ سب نے اس دعا کے سلسلے میں آمین کہی۔ لوگ رخصت ہو کر جانے لگے تو بابر نے میر عمارت کو پل بھر کے لیے روک لیا۔ آئندہ سال آپ سے کابل میں ملاقات ہوگی نا؟ ویسے تو ہمارے لیے فی الحال عظیم الشان عمارتیں تعمیر کرانا ممکن نہیں ہے اور کابل ہرات کے مقابلے میں ابھی گاؤں جیسا ہی معلوم ہوتا ہے، لیکن خدا سے امید کرتے ہیں کہ قسمت ہم پر بھی مہربان ہوگی۔ آپ کا یہ حکم سر آنکھوں پر، بہت بہت شکریہ، ضرور حاضر ہوں گا۔ اور فضل الدین کورنش بجا لایا۔ آفتاب طلوع ہو رہا تھا۔ بابر اور اس کے ہمرکاب ہرات کے باہر باغات کے درمیان واقع ایک راستے سے گزر رہے تھے۔ اینٹوں کی دیواروں کے دوسری طرف گنبد والے محل کبھی کبھی اور ہرات کے ممتاز لوگوں کے گرمیاں گزارنے کے مکانات اکثر دکھائی دے رہے تھے۔ اچانک ایک نسبتاً اونچی دیوار کی اوٹ سے کسی نے گلاب کا چھوٹا سا گلدستہ پھینکا۔ ایک سرخ گلاب سیدھا آ کر بابر کے لاکھی گھوڑے کی عیال پر بھی گرا اور کانٹوں کی وجہ سے اسی میں الجھ گیا۔ بابر نے سر اٹھایا تو اسے دیوار پر ایک لڑکی کی جھلک نظر آئی۔ نہایت ہی دلکش چہرہ، کمان جیسے ابرو اور سر پر پھولدار مخروطی ٹوپی۔ بابر نے گھوڑے کی گردن پر جھک کر پھول کو احتیاط کے ساتھ عیال سے نکالا اور ہونٹوں سے لگا لیا۔ خزاں کے آخری ایام تھے۔ دوریوں پر واقع زنجیر گاہ کوثار پر برف کی ٹھوس تہیں جم چکی تھی، پھر بھی کتنی شاندار تھی گلاب کی خوشبو۔ اس موسم میں بھی گلاب کا پورے نکھار پر ہونا کیا کسی معجزے سے کم تھا؟ بابر نے لگام کھینچ کر گھوڑے کو روکا، رکابوں میں پیر جما کر کھڑا ہو گیا اور دیوار کے اوپری حصے پر نظر ڈالی۔ لڑکی اسے دوبارہ دکھائی دی۔ آنکھیں سیاہ تھیں اور بلا کی شوخ اور تابناک۔ بابر پہلے بھی اس راستے سے گزر چکا تھا اور لڑکی شاید اس سے قبل ہی اسے دیکھ چکی تھی۔ اس وقت اس نے اپنی لمبی لمبی پلکیں جھپکائیں، چہرہ سرخ ہو گیا اور پل بھر کے بعد بابر کو دوبارہ نظر آیا تو حیا کی سرخیوں کے باعث پہلے سے بھی زیادہ دلکش معلوم ہوا۔ بابر نے سوچا کہ یہ لڑکی اس کا خیر مقدم کر رہی ہے یا اسے الوداع کہہ رہی ہے۔ اس کی عمر کیا ہوگی؟ شاید 18 سال، اس سے زیادہ ہرگز نہیں۔ اوہ کیسی حسین و جمیل ہے!
बाबर की समझ में ही नहीं आ रहा था कि क्या करे और वो अपने घोड़े को दीवार के करीब ही रोके रहा। इतने में दूसरे सवारों ने भी ये देख लिया कि बादशाह ठहर गया है।